बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे पाकिस्तान स्टील के हवाले से। एक पाकिस्तान स्टील मिल कॉरपोरेशन जो कि एक ऐसा इदारा रहा है कि जिस वक्त ये स्टील मिल लगाई गई उस वक्त ये समझा गया कि शायद पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा इनकलाब आएगा सनत के शोबे में, यानी वो लोहा या वो चीज़ें जो पहले बाहर से बरामद की जाती थी वो अब मुल्क में बनने लगेंगी। उसके बाद गाड़ियों के प्लांट्स लगे, यानी स्टील मिल के लगने के बाद ही पाकिस्तान में ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के भी प्लांट्स लगाए गए और इससे सनती पैदावार के तौर पर या उसके हिसाब से एक बहुत ही कामयाब प्रोजेक्ट समझा जाता था। पहले स्टील मिल को प्राइवेटाइज करने की बातें होती रहीं और स्टील मिल जो है वो कई, अगर ये कहा जाए कि कई दहाइयों से बहुत सी कंट्रोवर्सीज़ का शिकार रही तो गलत ना होगा। कभी सियासी भर्तियों की वजह से, कभी इसकी प्राइवेटाइजेशन की वजह से, कभी ऐसा भी हुआ है कि बाकायदा सुप्रीम कोर्ट की जानिब से खुद नोटिस की वजह से हुकूमतें भी चली गई हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आने से कबल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जानिब से पाकिस्तान स्टील के हवाले से बड़े दावे भी किए गए कि पाकिस्तान स्टील मिल को चला के दिखाया जाएगा। चूँकि नवाज शरीफ की गवर्नमेंट आते ही इब्तदाई पहले या दूसरे साल में स्टील मिल की जो पैदावार थी वो बिल्कुल सिफर कर दी गई थी और एक इल्ज़ाम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत पे लगाया जाता था कि क्योंकि नवाज शरीफ फैमिली की, यानी शरीफ फैमिली की अपनी फाउंड्रीज़ हैं, अपनी मिल्स हैं जिनका काम भी स्टील पैदा करना है या लोहे की चीज़ें बनाना है, तो इस वजह से पाकिस्तान स्टील को एक सोचे समझे मंसूबे के तहत शायद बंद किया जा रहा है ताकि इसकी जगह दूसरी प्राइवेट फाउंड्रीज जो हैं वो ले सकें। नाज़रीन, अब इस सिनेरियो में जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आ गई और उसके बाद वक्त आया स्टील मिल के मुलाजमीन से जो वादे किए गए थे उन्हें पूरा करने का, जिसमें वाजिबात की अदायगी भी थी। स्टील मिल को चलाना भी एक वादा था। स्टील मिल की पैदावारी सलाहियत को न सिर्फ दोबारा से उसका स्टार्ट करना बल्कि उसकी पैदावार को बढ़ाना भी एक वादा था। उसके साथ साथ ये भी वादा किया गया था कि किसी भी जो स्टील मिल का मुलाजिम होगा उसे बरतरफ नहीं किया जाएगा, लेकिन उसके बिल्कुल बरक्स एक ऑर्डर निकाला गया जिसमें कि तमाम ऐसे एम्प्लॉयज़ जो कैडर 2, 3, 4 से ताल्लुक़ रखते हों या AGM या DM की लेवल पे हों, उन सब को विद इमीडिएट इफ़ेक्ट टर्मिनेट कर दिया गया, सवाए उन इदारों के जिनका ताल्लुक़ मेडिकल से है, एजुकेशन से है, हेल्थ से है या एसेंशियल सर्विसेज जिसमें कि कुक्स, माली या सिक्योरिटी स्टाफ आता है, सिर्फ उनको रिटेन किया गया। या इसके अलावा CEO सेक्रेटेरिएट से जो लोग ताल्लुक़ रखते हैं उनको भी रिटेन कर लिया गया। बहरहाल नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम इसी हवाले से बात करेंगे और हमारे साथ मौजूद हैं जो मेहमान शख्सियत आसिम भट्टी साहब जो कि कन्वीनर हैं ऑल एम्प्लॉयज़ एक्शन कमेटी पाकिस्तान स्टील के। अस्सलाम वालेकुम भट्टी साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया आपका जी सर। आपसे बात करने से पहले मैं नाजरीन को वो क्लिप दिखाना चाहूँगा असद उमर साहब का जो उन्होंने यानी स्टील मिल के मुलाजमीन से वादा करते हुए किया, वो मैं चाहूँगा आवाज़ के साथ ज़रा चलाएँ, उसके बाद प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आखिरी वादा, और ये कोई रिकॉर्ड कर रहा है तो भाई रिकॉर्ड कर लो, ताकि अगर इस बात से मैंने पीछे हटने की कोशिश की तो कल आप ये दिखाकर मुझे शर्मिंदा कर सको, टीवी पर चलाओ, फेसबुक पर चलाओ कि ऐसा तुमने तो ये कहा था, वादा क्यों नहीं पूरा करते। वादा मैं आपके साथ ये कर रहा हूं, और ये सिर्फ स्टील मिल के मजदूरों के साथ नहीं बल्कि खास तौर पे स्टील मिल के मजदूरों के साथ। अगर कल पाकिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ की हुकूमत होती है और खुदा ना खास्ता, नहीं होगा ऐसा, लेकिन खुदा ना खास्ता स्टील मिल के मजदूरों का उनका हक नहीं मिल रहा, मैं तहरीक इंसाफ की हुकूमत के साथ नहीं, मैं स्टील मिल के मजदूरों के साथ खड़ा हुआ नजर आऊंगा। अब आपसे पाकिस्तान। जी नाज़रीन, ये क्लिप आपने देखी है, ये तो असद उमर साहब थे जो कि स्टील मिल के मुलाजमीन के साथ ये वादा कर रहे थे। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब क्या कहते हैं वो भी आपको सुनवाते हैं। हम कैसे ठीक करेंगे, मैनेजमेंट ला के, प्राइवेटाइज करके नहीं, मैनेजमेंट ठीक करके, और इसी नई मैनेजमेंट से ये स्टील मिल इंशाल्लाह फिर से नफा कमाएगी। हमारा वादा ये है कि स्टील मिल को दोबारा चलाकर दिखाएंगे, रियासत के इख्तियार से चलाकर दिखाएंगे। आपका दावा ये है कि निष्कारी करके दिखाएंगे। ये सब वीडियो रिकॉर्ड हो रहे हैं, साल के बाद निकाल कर देखेंगे कि किसका वादा पूरा हुआ।
सबसे पहला काम जो है जिसमें 1 रुपया भी नहीं लगता, 1 रुपए का भी खर्चा नहीं है। आप अच्छा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर लाएं, एक अच्छा चीफ एग्जीक्यूटिव लाएं जिसको स्टील मिल के बारे में कुछ पता हो, आपकी स्टील मिल की बेहतरी का पहला कदम हो जाएगा। मैं पूरी कायमा कमेटी को यहाँ लेकर आया था स्टील मिल पिछले साल। यहाँ पर जो मीटिंग हुई थी उस मीटिंग के अंदर मुतफक्का करारदाद पास की थी कायमा कमेटी ने कौमी असेंबली की निजकारी के खिलाफ। ये आप सबको पता होना चाहिए, ये करारदाद हम मंजूर करवा चुके। आखिरी वादा, और ये कोई रिकॉर्ड कर रहा है तो भाई रिकॉर्ड कर लो, ताकि अगर इस बात से मैंने पीछे हटने की। जी नाज़रीन, ये क्लिपिंग्स आपने देखी, ये तमाम दावे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और अब क्या किया गया है इस पे सबसे पहले तो हम बात करना चाहेंगे आसिम भट्टी साहब से। आसिम साहब, क्या पहले तो मुझे बताइएगा क्या ऑर्डर आया है, उसमें क्या चीज़ें मौजूद हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो नेटो चैनल को बहुत शुक्रिया कि उन्होंने हमें दावत दी और मौक़िफ़ सुनने के लिए। तो सबसे पहले तो मैं बताता चलूँ कि स्टील मिल वाहिद फौलाद साज इदारा है जो पाकिस्तान का जो रॉ मटेरियल से स्टील बनाता है। पाकिस्तान में और भी बहुत सारे इदारे हैं जो स्टील बनाते हैं, लेकिन वो स्क्रैप से लोहा बनाते हैं। तो ये मतलब पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, मदर ऑफ इंडस्ट्री है। ये 2008 तक प्रॉफिट दे रहा था इदारा। 2008 के बाद ऐसा क्या होता है कि ये लॉस में चला गया। अब गवर्नमेंट को इस पर मतलब ये गवर्नमेंट एहतसाब के नाम पे आई, पूरे पाकिस्तान में कैंपेन चली कि जी हम एहतसाब करेंगे, और आपने भी खुद ही क्लिप चला के दिखाया कि हम जो है मैनेजमेंट जो है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और जो है मैनेजमेंट जो लगा कर इसको चलाने की कोशिश करेंगे। इस 2.5 साल के अरसे में ना कोई बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो है वो इस तरह का लगाएगा जो स्टील को जानता हो, ना इंतज़ामिया कोई इस तरह के लोग आए जो स्टील मिल को जानते हो। बहरहाल किसी भी गवर्नमेंट के लिए सबसे आसान है कि मजदूरों के तलवार गिरा दी जाए। अब आज जो है लोगों के घर में TCS मौसूल हुए लेटर्स के, जिस पे बताया गया कि जी आपको टर्मिनेट कर दी गया, उनकी बेसिक प्रोविडेंट फंड और ग्रेजुएटी। अच्छा, फिर गवर्नमेंट की तरफ से मुसलसल कोई गोल्डन हैंडशेक नहीं है, कोई गोल्डन हैंडशेक नहीं है, सफ़ेद झूठ बोला जा रहा है। माजरत के साथ ये लफ्ज़ इस्तेमाल करना वो पड़ा मुझे। अभी पिछले दिनों इशरत हुसैन साहब जो गवर्नर रहे हैं स्टेट बैंक के, उन्होंने भी एक स्टेटमेंट दी कि जी कोई गोल्डन हैंडशेक दिया जा रहा है। ये मुलाजमीन के अपने पैसे हैं जो PF और ग्रेजुएटी के मद में मिल रहे हैं, और वो इस टाइम पे जो लेटर निकले 1 से 4 पे स्केल तक उनके 4 लाख या 5 लाख, इससे ज़्यादा एवरेज जो है 5 लाख रुपए 5 लाख रुपए, यानी कि इससे ज़्यादा नहीं है। आप मुझे बताएं इस महंगाई के दौर में, इस कोविड में, मतलब ये इस 4-5 लाख में बताएं क्या मतलब कि वो सर्वाइवल कर सकेंगे? प्लस जो लोग स्टील टाउन जो हमारी कॉलोनी रहायशी है वहाँ पर रह रहे थे, उनके लिए तो दो किस्म की जो है ना परेशानी पैदा हो गई। एक, रोज़गार छीन लिया गया, प्लस उनको स्टील टाउन भी खाली करना पड़ेगा जो उनकी रहायशी स्टील टाउन में है। इसी दौरान लेटर जिस दिन हफ्ते को इसकी अफवाह उड़ी है, अफवाह तो नहीं, अब तो तस्दीक हो चुकी है, 3 एम्प्लॉइज़ की अब तक डेथ हो चुकी है सिर्फ ये खबर सुन के। अभी तो लेटर्स आज मौसूल हुए, कुछ कल मौसूल होंगे। ये जो एम्प्लॉइज़ को जिनको बरतरफ किया गया, इसमें किसी उम्र का या ग्रेड का या किसी चीज़ का ख्याल नहीं रखा गया? इसमें ना किसी उम्र का ख्याल रखा गया, ना किसी ग्रेड का ख्याल किया गया। और मजे की बात यह है कि 2008 से मैं एम्प्लॉयमेंट हुई थी डेली वेजेस कॉन्ट्रैक्ट पे। अच्छा, वो भी एक गवर्नमेंट का प्रोपेगेंडा है और मुख्तलिफ गवर्नमेंटों का भी रहा है कि जो सियासी भर्तियाँ की गई हैं। जबकि मैं आपके तअस्सुस प्रोग्राम के तअस्सुस ये बताना चाहता हूँ कि 2008 में जो लोग परमानेंट हुए थे वो ऑलरेडी डेली वेजेस कॉन्ट्रैक्ट पे काम कर रहे थे। वो गवर्नमेंट लेवल पे हर इदारे में लोग परमानेंट हुए और इसी तरह उनको परमानेंट किया गया। अब यहाँ मतलब मुख्तलिफ चैनल्स पे बैठ कर वफाकी वज़रा कह देते हैं जी सियासी भर्ती है, तो आप अगर बताएं अगर सियासी भर्ती स्क्रूटनी करें ना जी, अगर कोई इस तरह की भर्ती है तो स्क्रूटनी तो की जाए। स्क्रूटनी कोई की नहीं और उनको सबसे आसान हाल ये मिला कि तमाम मुलाजमीन को निकाल दिया जाए। इसकी भट्टियाँ जो हैं, जो जैसे बैटरीज भी कहते हैं, जो 2 बैटरीज हैं वो चल रही हैं, उसे प्री हीट रखा गया है। मैं आपको थोड़ा सा बताऊं कि स्टील मिल को जब रशिया के ताउन से लगाया गया था तो उस टाइम पे 23,000 लोग की एम्प्लॉयमेंट थी स्टील मिल में, और इसको 50,000 एम्प्लॉयमेंट में लेके जाना था। इस टाइम पे जब ये टर्मिनेट के लेटर्स निकल रहे हैं, इस टाइम पे 8,300 समथिंग की फिगर्स है। मतलब मैं बताना चाह रहा हूँ, ये जो बोझ करार दिया जाता है बार बार, मतलब हर बार जुबान पे ये लफ्ज़ आ जाता है जी बोझ है बोझ, तो ऐसा नहीं। जब 23,000 एम्प्लॉयमेंट से ये स्टील मिल शुरू हुई थी, उसके बाद
23,000 में जब शुरू हुई तो अब जब 2008 तक मैंने आपसे बताया कि प्रॉफिट में थी, तो इस टाइम मतलब कि बोझ कैसे, अभी भी एम्प्लॉयमेंट अगर आज भी आप स्टील मिल को चलाने की कोशिश करेंगे तो आपको तो एम्प्लॉयमेंट की जरूरत पड़ेगी, एम्प्लॉयज़ की। तो आज भी रशिया के साथ MOU मतलब साइन है 2013 का, रशिया आज भी चलाना चाहता है, लेकिन ना जाने ये हुकूमती बदनीयती है या IMF का एजेंडा है, अल्लाह जानता है कि मतलब ये क्या करना चाह रहे हैं स्टील मिल के साथ। और फिर सबसे बड़ी बात है कि 19,000 एकड़ इसकी कोर लैंड है। हम ये समझते हैं कि वो प्राइम लोकेशन की ज़मीनें, उस पर कोई डाका डालने का इनका प्रोग्राम है। और इसमें हम सिंध गवर्नमेंट खासतौर पे जो दावेदार है कि ज़मीनें हमारी, हम उनको भी चाहते हैं कि वो भी अपना किरदार अदा करें इसमें। अच्छा, मुझे ये भी बता दीजिएगा कि जो इसके ब्लास्ट फर्नेसेस हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है पाकिस्तान स्टील के जो ब्लास्ट फर्नेसेस हैं, वैसे पूरे पाकिस्तान में कहीं ऐसे ब्लास्ट फर्नेसेस हैं ही नहीं, उनको इस वक्त अलाइव रखा हुआ है या उनको बंद कर दिया गया, और कब बंद किया गया? असल में हुआ ये कि 2015 में मैं खुद उस टाइम में प्रोडक्शन में था, तो प्रोडक्शन में मैं अभी जून 2015 की बात है, तो अचानक से स्टील मिल की गैस बंद कर दी गई, तो जो ब्लास्ट फर्नेस में मेटल था वो वहीं का वहीं जम गया। ब्लास्ट फर्नेस तो इस टाइम पे अलाइव नहीं है, लेकिन कोक 1 बैटरी वो प्री हीटिंग पर है। और लेकिन मैं ये भी बताता चलूँ कि ब्लास्ट फर्नेस हमारे पास 2 हैं, तीसरा ब्लास्ट फर्नेस भी इसके लगाना था जब रशिया ने, उसके लिए जगह एक मुख्तस है और इस प्लांट की इसको वसीम होना था इस प्लांट को, लेकिन वो गवर्नमेंटें आती गई और इसको क्या क्या चीज़ें बनाई जाती हैं स्टील मिल से? क्या सिर्फ लोहा बनाया जाता है, फौलाद बनाई जाती है, क्या चीज़ बनाई जाती है इससे? मैं बताता जाऊँ कि लोहा तो अपनी जगह बनता ही बनता है, इसमें हमने पेंट भी बनाया है, हमने एक ईंट होती है, ईंट जो होती है अक्सर पार्क्स वगैरह में लगती है, वो ईंट भी बनाई जाती है। तो ऐसा तो नहीं है, मतलब इसके मैं आपको ये बताता चलूँ, इसके अपने कैडेट कॉलेज हैं। एक्टिवेटेड चारकोल जिससे रोड बनाई जाती है, तारकोल, वो भी बनाया जाता है, कोल तार जिसे कहते हैं? नहीं, कोल तार तो नहीं बनाया जाता, लेकिन कोल वो बनाई जाती है वहाँ पे। कोक 1 बैटरी से कोक निकलती है और उससे जो है तो बायो प्रोडक्ट्स तो काफ़ी सारी बनती हैं स्टील मिल में। तो एक चीज़ से दूसरी चीज़ बनती है, बायो प्रोडक्ट्स बनती जाती है। तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि इस स्टील मिल में मतलब इसका कैडेट कॉलेज अपना है, इसका गेस्ट हाउस अपना है, इसका वाटर प्लांट अपना है, इसका पानी बिजली का प्लांट अपना है। तो गैस की लेकिन इसमें ज़रूरत होती है? गैस हम जो परचेज करते हैं SSGC से, और 2015 में इसकी एक गवर्नमेंट अदारा SSGC और उसने गैस। अच्छा, गाड़ियों की जो मैन्युफैक्चरिंग की जाती है उसमें स्टील की ज़रूरत पड़ती है पाकिस्तान स्टील से? गाड़ियों की मैन्युफैक्चरिंग में जो हम कोल मतलब कॉयल बनाते हैं उसकी उससे बनाई जाती थी, और अब क्योंकि वो प्रोडक्शन बंद है तो अब तो ऐसा नहीं है, 2015 से जब से प्रोडक्शन बंद है। अच्छा, आपको कौन कौन सी सियासी जमातें इस वक्त सपोर्ट कर रही हैं? देखिए, हमारी आल एम्प्लॉइज एक्शन कमेटी के नाम से तमाम यूनियन एक पेज पे हम मुत्तफिक हैं सारे, उसमें मुख्तलिफ यूनियंस हैं, उसमें ऑफिसर एसोसिएशंस भी हैं। आज भी हम कई जैसे कि जमात इस्लामी, उनसे भी हमारी मुलाकात है, मुत्तहिदा कौमी मोल पाकिस्तान, उनसे भी हमारी मुलाकात है, कल हमारी फंक्शन लीग से मुलाकात, सब हमें सपोर्ट कर रहे हैं और वो हमारी आवाज़ बुलाएंगे इंशाल्लाह। हमारा इनसे भी और इस पार्टी से भी खास मुतालबा है कि इस इशू को टेक आउट करें और ये मजदूरों को इस शब खून से बचाया जा सके। अच्छा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सपोर्टेड जो लेबर यूनियन या वो जो इलेक्शन जीत के पाकिस्तान स्टील में आए थे, उनकी अब क्या पोजीशन है पाकिस्तान स्टील में? वो भी जिस तरह आपने वीडियोस चलाई, इस तरह वीडियोस लोगों को दिखाते हैं कि हमारे साथ भी ऐसे ही हुआ जैसे आप पुलिस स्ट्रीमिंग के साथ हुआ। वो भी अपना शिकवा लोगों के सामने इसी तरह रखते हैं कि जो आप देख रहे हैं वही हमारे साथ हुआ, हमारी कोई सुनवाई नहीं हो रही ऊपर। वो लोगों से यही बता रहे हैं जी। अच्छा, अभी मुसामर रज़ी साहब से भी रब्ता कायम करने की कोशिश कर रहे हैं, तो उनसे भी फिर हम बात करेंगे। आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है बाकायदा पाकिस्तान स्टील के हवाले से, उस पर भी बात करेंगे। मुझे ये बताइएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को असद उमर साहब का खुद इस बारे में क्या कहना है? अब जाहिर सी बात है, इतनी बड़ी चीज़ रिकॉर्ड पे मौजूद है, इतने बड़े बड़े दावे हैं, तो क्या ये फेस कर पाते हैं आपको? स्टील मिल के मुलाजमीन जब से गवर्नमेंट तहरीक इंसाफ की तब से असद उमर को ढूंढ रहे हैं, और हम तो हमारी ख्वाहिश है कि वो कल हमारे एक छोटा सा प्रोटेस्ट है उसमें भी हम हमारे साथ शरीक हो और हमें बताएं कि वो क्या करने जा रहे हैं। उनकी जो तहरीक इंसाफ की CBI वो भी हमें भी यही बता रही हैं कि जी हमें भी एतमाद में नहीं लिए क्या। और इसी तरह मतलब असद उमर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को स्टील मिल के मुलाजमीन ढूंढ रहे हैं कि जी वो आए और बताएं, क्योंकि जिना गेट पर आके वो खुद ये वादा करके गए थे कि हम प्रोफेशनल इंतजामिया लगा के स्टील मिल को चलाएंगे, लेकिन वो अभी तक वहाँ नहीं आए। वजह क्या समझते हैं, स्टील मिल को क्यों नहीं चला सकते? क्या वजह है कि दो हुकूमतें जो है ना वो फ्लॉप हो गई हैं? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत, जिस पर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि उनकी अपनी इत्तेफाक फाउंड्रीज और दूसरी फाउंड्रीज, इसलिए वो पाकिस्तान स्टील चलाने ही नहीं चाहते।
تو ایسی کیا قباحت تھی کہ پاکستان اسٹیل مل کو چلایا نہیں جا سکتا؟ کیا ہمارے پاس ایسے کوالیفائڈ لوگ موجود نہیں ہیں جو اس کی سربراہی کر کے اسٹیل مل کو چلا سکیں؟ دیکھیے یہی میں کہہ رہا ہوں حکومتوں کی بدنیتی ہیں. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ 2000 جب سے تحریک انصاف کی گورنمنٹ آئی ہے ان سے کوئی سوال پوچھے کہ آپ نے کوئی میٹالرجی کا سی او اسٹیل مل میں لگایا جو میٹالرجی کو جانتا ہو, جو اسٹیل کو جانتا ہو, یا بورڈ آف ڈائریکٹر کا جو چیئرمین آپ نے اس ٹائم لگایا ہوا ہے وہ امریکن نیشنل ہے, ان کا کوئی اسٹیل سے کوئی تعلق نہیں, حتیٰ کہ میٹالرجی سے کوئی تعلق نہیں ان کا. ان کو صرف شاید اسی لیے لایا گیا تھا کہ وہ لوگوں کو ٹرمینیٹ کریں. جب چلانے کا کبھی انہوں نے پروگرام ہی نہیں بنایا, مطلب اسٹیل مافیا ہے پیچھے ان کے, کیا ہے, مطلب اسٹیل کو چلانے کی کبھی کوشش نہیں کی. عبد القدیر خان صاحب کو اگر اس کا جنرل عبدالقیوم صاحب, عبد القدیر خان صاحب بھی تو میٹلرجسٹ تھے نا, جنہوں نے مطلب ہیں جنہوں نے ایٹم بم بنایا, وہ بھی تو ظاہر سی بات ہے سارا کھیل ہی میٹلرجی کا ہوتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے میٹالرجی کا. اور مطلب شفاف طریقے سے بورڈ آف ڈائریکٹرز لگائے جائیں, انتظامیہ جو ہے وہ میٹالرجی سے لگائی جائے, تو ایسا نہیں کہ اسٹیل مل چل نہ سکے. ہم آج بھی اسٹیل مل کے مزدور جو ہے نا کام کرنے کے لیے تیار اور کام کرتے رہے. میں یہ بھی بتا دوں آپ کو, یہ بھی جھوٹ بولا جاتا ہے کہ اسٹیل مل کے مزدور کام نہیں کرتے. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں اسٹیل مل کے مزدور 2020 مارچ تک جب کووڈ آیا اس ٹائم تک اسٹیل مل کے مستقل ڈیوٹیز پہ جا رہے تھے. پھر کووڈ کی وجہ سے ایک نوٹیفکیشن نکلا سندھ گورنمنٹ کے لیول پہ, فیڈرل گورنمنٹ کے لیول پہ, تو اس ٹائم پہ وہ بھی پھر بھی 1000 کے قریب ملازمین اسٹیل مل ڈیوٹی جا رہے تھے, وہ اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے تھے. اس کے علاوہ جو سروسز ڈپارٹمنٹ تھے ہمارے, ٹرانسپورٹس کے, بجلی کے اور اس طرح کے جو ہمارے سروسز کے ڈپارٹمنٹ تھے وہ سب چل رہے تھے. تو یہ بھی ایک جھوٹ بولا جاتا ہے کہ اسٹیل مل کے ملازمین جو ہیں وہ نوکری نہیں کرتے یا نوکریوں پہ جاتے نہیں. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اصل میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید جو ہے یہ ان کو شاید فگر معلوم نہیں ہے, ان کو شاید فگرز بتائی نہیں جاتی یا یہ سمجھنا نہیں چاہتے. اچھا, یعنی کہ ویسے ملازمین کی طرف سے کوئی مسئلہ نہیں. چلیں ٹھیک ہے عاصم بھٹی صاحب, آپ سے ہم مزید گفتگو کریں گے. اس وقت ہمارے ساتھ آن لائن موجود ہیں اسامہ رضی صاحب جو کہ رہنما ہیں جماعت اسلامی کے. ان سے ہم جانیں گے کہ ان کا کیا موقف ہے پاکستان اسٹیل کے جو امپلائیز ہیں جن کو برطرف کیا گیا ان کے حوالے سے. السلام علیکم اسامہ صاحب, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں. وعلیکم السلام. جی, آج مجھے بتائیے گا کہ آج ایک پریس کانفرنس بھی کی گئی ہے اور اس میں جو ہے نا وہ اظہار یکجہتی بھی کیا گیا ہے پاکستان اسٹیل کے امپلائیز کے ساتھ. تو آپ کیا کہتے ہیں سر کہ کس طریقے سے پاکستان اسٹیل مل کو فعال بنایا جا سکتا ہے یا اس کے جو ملازمین ہیں ان کی برطرفی کو روکا جا سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے اسٹیل مل جو ہے وہ پاکستان کا ایک اسٹریٹجک اثاثہ ہے, اور یہ کوئی اس طرح کی فیکٹری یا مل نہیں ہے کہ جیسے کوئی جوس کمپنی ہے یا بسکٹ کی فیکٹری ہے یا ماچس بنانے کی کوئی فیکٹری ہے. یہ ایک فولادی صنعت ہے جو کہ قومیں بہت قربانیاں دے کر اور بہت کچھ اپنا لگا کر اس طرح کے اثاثے اپنے تعمیر کرتی ہیں, اور یہ ایک طرح کا قومی اثاثہ ہے. لیکن اس کو بدقسمتی سے ہماری جس ملک میں جتنے بھی جاگیرداروں کی حکومت رہی ہے انہوں نے اس ادارے کو لوٹ کھسوٹ کا ایک ذریعہ بنایا, اور اس ادارے میں ضرورت سے زیادہ نوکریاں دے کر اپنے ووٹ بینک کو مستحکم کرنے کی کوشش کی, اور کرتے ضرور, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کو اپ گریڈ کرنا, اس کی استعداد کو بڑھانا, اس کے انفراسٹرکچر کو آگے بڑھانا, اور اس طرح کے اقدامات کے ساتھ اگر یہ سارے ملازمتیں اور نوکریوں کا کام کیا جاتا تو یہ یقیناً جو ہے اس طرح کی صورتحال پیدا نہیں ہوتی. اس لیے کہ یہ ایک ایسا ادارہ ہے کہ جو مسلسل منافع دے رہا تھا. 2001 سے 2008 تک یہ ایک منافع بخش ادارہ بن کے سامنے آیا, اور اس نے قومی خزانے میں 103 ارب روپے سے زائد ٹیکسز اور ڈیوٹیوں کی مد میں جو ہے وہ رقوم جمع کروائیں اور اپنا فریضہ انجام دیا, جبکہ اس کی تعمیر میں کل 26 ارب روپے خرچ ہوئے تھے. تو یہ اپنی تعمیر پہ لگنے والے اثاثے کو حکومت کو واپس کر چکا ہے. ضرورت اس بات کی تھی کہ اس کی استعداد کو, اس کی پیداواری صلاحیت کو بڑھایا جاتا, لیکن لوٹ کھسوٹ پر مبنی حکومتوں نے یہ کام نہیں کیا. اس لیے اب پی ٹی آئی کی حکومت آئی تھی, اور عمران خان نے اور ان کے چہیتے اسد عمر صاحب نے اسٹیل مل جا کر وہاں پہ دھرنا دینے والے مزدوروں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے یہ بات کہی تھی کہ ہم ہزاروں ملازمین کے روزگار کو تحفظ دیں گے, اسٹیل مل کو بحال کریں گے. اسٹیل مل میں جن لوگوں نے لوٹ کھسوٹ کی ہے
اس کا ہم آڈٹ کروائیں گے, احتساب کریں گے, اور اس کے بعد اس مل کو بحال کر کے اس میں ملازمین کے روزگار کو تحفظ دیں گے. لیکن بدقسمتی سے پی ٹی آئی کی حکومت نے یہ کام نہیں کیا, اور یہ کام کرنے کے بجائے اس کے الٹ کام یہ کیا ہے کہ انہوں نے ٹیکنیکل گراؤنڈز کو پورا کرنے کے لیے, قانونی لوازمات کو پورا کرنے کے لیے پہلے مرحلے پر 4,500 سے زائد ملازمین کو برطرف کیا, اور اگلے مرحلے پر چونکہ یہ 50% سے زیادہ ملازمین کو برطرفی کی وجہ سے زیادہ ملازمین کو برطرف کرنے سے ٹیکنیکل گراؤنڈ کے اوپر ان کو عدالت میں نقصان ہو سکتا تھا. اس کی وجہ سے انہوں نے 2 مرحلوں میں اس کام کو کرنے کا فیصلہ کیا ہے. پہلے 4,500 ملازمین کو نکالا ہے, اور اس کے بعد اب بقیہ ملازمین کو نکالیں گے. تو یہ سراسر ظلم ہے, ناانصافی ہے, اور اسٹیل مل کو بحال کرنے کے لیے ضرورت ہے اس بات کی کہ جس ملک نے یہ اسٹیل مل لگائی ہے, خصوصاً روس کے حوالے سے, روس کی آفر موجود ہے, روس کے ساتھ یا چائنا کے ساتھ مل کر اس کو اپ گریڈ کرنا اور اس کی پیداواری صلاحیت کو بحال کرنا, یہ دونوں عمل ساتھ ساتھ ہونے چاہیے. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ ہزاروں انسانوں کی زندگیوں کو داؤ پہ لگا دیں, ان کے خاندانوں ان خاندانوں کی پوری جو تعلیمی اور معاشرتی زندگی ہے اس کو سبوتاژ کر کے, ان کے پیٹ سے نوالے چھین کر, منہ سے نوالے چھین کر, ان کو ظلم کے اندھیروں میں دھکیل کر آپ یہ کہیں کہ آپ اس ملک کی تعمیر و ترقی کا کام کر رہے ہیں. یہ ہرگز درست بات نہیں ہے, اور ہم سمجھتے ہیں جماعت اسلامی نے یہی مطالبہ کیا ہے کہ اسٹیل مل کی تعمیر و ترقی کے کام کو بحال کرتے ہوئے مزدوروں کی ملازمت کو تحفظ دیا جائے. جب آپ اس کی دیکھیے استعدادی صلاحیت 11 لاکھ میٹرک ٹن تھی, اور روس نے یہ آفر کی تھی, اور یہ کیپیسٹی اس کے اندر موجود تھی کہ یہ اپنی پیداواری صلاحیت کو 11 لاکھ میٹرک ٹن سے 30 لاکھ میٹرک ٹن تک لے جا سکتی ہے. لیکن یہ کام نہیں کیا گیا, اور مرے پر 100 درے یہ کیا گیا کہ جو پہلے یہ پالیسی تھی کہ اسٹیل کو درآمد کرنے کے لیے اسٹیل مل کی اجازت ضروری ہوتی تھی حکومتی سطح کے اوپر, لیکن مشرف گورنمنٹ نے اپنے آخری دور میں اس پابندی کو بھی ختم کر دیا. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ قوم کی اس ایسٹ کی حفاظت کے لیے اور اس اسٹریٹجک ادارے کے تحفظ کے لیے, چونکہ فولاد سازی پوری قومی ترقی کا میں ایک ریڑھ کی ہڈی رکھتی ہے, یہ آپ کی دفاعی اور ترقیاتی تمام امور کے اندر جو ہے وہ ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے یہ چیز. اس لیے اس فولادی صنعت کا تحفظ ہونا چاہیے, اس کو قومیاتے ہوئے پوری طرح سے سرکاری تحویل میں رکھتے ہوئے اور اس کے اوپر حکومتی انویسٹمنٹ لگاتے ہوئے یہ سارے کام کرنے چاہیے. ہرگز یہ کہ الیکٹرک کو جو ہے وہ نوازنے کے لیے ایک پرائیویٹ ادارے کی جیب کو اور تجوریوں کو بھرنے کے لیے یہ ایکسٹرا گیس ان کو دیتے ہیں اور وہاں پہ ان کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی, لیکن ایک قومی اثاثے کو گیس کی فراہمی بند کر دی, مستقل بند کر دی, اور اس کی وجہ سے پوری اسٹیل مل کو نقصان ہو رہا ہے, ہزاروں لوگوں کو نقصان ہو رہا ہے. اس لیے ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ فوری طور پر دیکھیے ابھی اس خبر کے آنے کے بعد ایک شخص ہارٹ اٹیک کی وجہ سے مر چکا ہے, اور جو لوگوں کو ہارٹ اٹیک اس طرح سے نہیں ہو رہے ہیں, وہ جس کیفیت سے اور کرب سے گزر رہے ہیں, وہ قبر کا حال مردہ ہی جانتا ہے. لہذا فوری طور پر نوکریوں کی بحالی کا اعلان ہونا چاہیے, اسٹیل مل کی بحالی کے وہ اقدامات سامنے آنے چاہیے جو اسد عمر نے پہلے کہے تھے کہ ہم پروفیشنلز کو لگائیں گے, احتساب کریں گے, اور مزدوروں کو نکالے بغیر اسٹیل مل کی کو اثر نو بحال کر کے اس کی استعدادی صلاحیت کو اپ ٹو دی اسٹینڈرڈ لے کر آئیں گے. ٹھیک, بہت شکریہ اسامہ رضی صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا, پروگرام خبر کی خبر میں ٹائم دیا. ناظرین, رہنما جماعت اسلامی اسامہ رضی صاحب ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے. یہاں ایک چھوٹا سا وقفہ لینا چاہیں گے, وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. جی ناظرین, ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں خبر کی خبر. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ہم بات کر رہے ہیں پاکستان اسٹیل کے حوالے سے, جس سے رشیا کے اشتراک سے اس پاکستان اسٹیل مل کو لگایا گیا, اور 2000 سے لے کے 2015 تک یہ ادارہ بہت ہی ایک منافع بخش ادارہ رہا. 2015 کے بعد سے اس کی پیداواری صلاحیت ختم ہوتی چلی گئی.
اور اس کے بعد سے یہ جو اس کی بھٹیاں ہیں یا اس کی بیٹریز ہیں یا بلاسٹ فرنسز ہیں وہ تقریباً بند پڑے ہوئے، یعنی کوئی پیداوار نہیں ہوتی۔ ناظرین، اب ہم بات کرنا چاہیں گے رہنما پاکستان تحریک انصاف اور ممبر صوبائی اسمبلی جمال صدیقی صاحب سے۔ السلام علیکم جمال صاحب، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں۔ وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب۔ جی سر، یہ آپ کی جو پارٹی ہے اس کے بڑے لوگوں نے جو ہے وہ وعدے کیے مزدوروں کے ساتھ، ملازمین کے ساتھ۔ اسد عمر صاحب کے کئی خطابات بھی میں نے ابھی پروگرام میں چلائے بھی شروع میں، نہ صرف ان کے وعدے بلکہ اسمبلی میں کھڑے ہو کر انہوں نے کہا کہ جی پاکستان اسٹیل کو چلانا کون سی ایسی بڑی بات ہے، ایک بہت آسان فارمولہ ہے، اس کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کو ٹیکنیکل لوگ لگائیں اور یہ منافع بخش محکمہ ہو جائے گا۔ تو سر ایسی کیا ضرورت پڑ گئی کہ ایک طرف تو کوئی روزگار نہیں، دوسری جانب کرونا، اور تیسری طرف یہ جو ملازمین جو بیچارے اسٹیل مل میں کام کر رہے تھے ان کو بھی برطرف کر دیا گیا راتوں رات۔ 4,500 ملازمین جن میں سے 3 کا انتقال بھی ہو چکا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، بڑا اچھا سا تھا آپ کا جو اس پہ بات اور مفصل بات کرنی بڑی ضروری تھی۔ اگر مجھے پہلے پتا ہوتا تو میں ضرور آپ کے اسٹوڈیو میں آتا اور وہاں بیٹھ کے آپ کا زیادہ اچھے انداز میں کر سکتا تھا۔ دیکھیں، کوئی بھی سیاسی جماعت اور کوئی بھی حکمران یہ نہیں چاہتا کہ اس کے ملک میں کوئی ادارہ بند ہو اور کوئی بھی شخص بے روزگاری کی طرف جائے، کسی بھی کرائسس کا شکار ہو۔ ہر سیاسی رہنما، سیاسی لیڈر اپنے اداروں کو چلا کر ایک ملک میں ترقی کا پہیہ چلانے کی پوری کوشش کرتا ہے، اور سب سے زیادہ اہم اس میں انسان کی نیت ہوتی ہے کہ وہ چاہتا کیا ہے۔ میرا جو 24 سال کا ساتھ ہے وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ، تو میں اس پر ایک بڑا بلائنڈ فیتھ رکھتا ہوں کہ وزیر اعظم کی جو نیت تھی اور نیت ہے وہ آج بھی یہی ہے کہ جو ہمارے ادارے ہیں ان کو اپنے پیروں پہ کھڑا کیا جائے۔ اسٹیل مل کے لیے بڑی نیک خواہشات تھی ان کی کہ یہ ایک ایسا ادارہ ہے جس کو ماضی کی حکومتوں نے برباد کیا، تو ہم پوری کوشش کریں گے کہ ہم اس ادارے کو کھڑا مثالی ادارہ بنائے۔ پی آئی اے کو کھڑا کرنے کے لیے بالکل ہم جا رہے ہیں، ریلوے کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں اور باقی ملکی اداروں کو۔ دیکھیں، 2.5 سال میں کوئی بھی سیاسی جماعت جو پہلا اقتدار پاتی ہے تو ماضی کے لوگوں کی ہمیشہ یہی کوشش تھی کہ 5 سال پورے تو لوگوں کو ریلیف دو، لوگوں کو سبسڈائز کرو اداروں کو، اور ملک پہ قرضہ چڑھتا تو بھلے چڑھنے دو لیکن عوام کی نظر میں اچھے بنے رہو۔ یہ واحد لیڈر ہیں پاکستان کے جنہوں نے پہلے دور حکومت کے ان 2.5 سال کے ادوار میں یہ اداروں کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی ہے جو ماضی کی 70 سالوں کے بگڑے ادارے تھے، اور وہ یہ کوشش ہم نے اسٹیل مل کے لیے بھی کی اور بہت کام کیا۔ ہم نے 30 ارب سے زائد پیسے ان اداروں کے ملازمین کو واجبات دیے جو کہ ہم پر واجب نہیں تھے۔ وہ 2008 سے لے کر 2018 تک میں وہ ان 2 حکومتوں کے واجبات تھے جو ہم نے دیے۔ تو مزدوروں کے ساتھ ہم نے کبھی نہیں سوچا کہ ان کا استحصال ہو، ان کے ساتھ کھڑے تھے، اربوں روپے کے جن کو دیے۔ یہ اسٹیل مل آپ سب جانتے ہیں کہ اس اسٹیل مل میں ماضی کیا ہوتا رہا ہے۔ 2008 میں سے اگر آپ لینا شروع کریں، بہت زیادہ پیچھے نہیں جاتے، تو میں اپنے ناظرین کو یہ بتانا چاہوں گا کہ 2008 میں جب یہ اسٹیل مل کو ٹیک اوور کیا تھا پیپلز پارٹی گورنمنٹ نے، تو ابتدائی 4 سال انہوں نے چلانے کی کوشش کی اور اس کی پروڈکشن 100 سے 25% پہ آ گئی تھی۔ 2012 تک ان کی پروڈکشن 25% تھی، اور اس کے بعد 2013 میں نون لیگ کی گورنمنٹ آئی۔ یہ جو 25% پروڈکشن رہ گئی تھی وہ 2015 میں فیکٹری بند ہو گئی۔ 2015 میں فیکٹری بند ہو گئی، اس کی گیس کی سپلائی بند ہو گئی، پانی بھی بند ہو گیا۔ تو 2015 میں ان دونوں حکمرانوں نے، جو ماضی میں بھی یہی لوگ حکومت کرتے آئے، عمران خان نے حکومت نہیں کی تھی ماضی میں، تو ماضی میں بھی یہی لوگ حکومت کرتے آئے تھے، انہوں نے اس ادارے کا بیڑا غرق کیا۔ اس ادارے میں انہوں نے سیاسی بھرتیاں کر کے ادارے کے وسائل کم کر دیے، ادارے کے مسائل بڑھا دیے، تو جس کی بدولت آج یہ دن دیکھنا پڑ رہا ہے۔ سر، یہ جو لوگ نکالے جا رہے ہیں، کیا یہ سیاسی بھرتی والے لوگ ہیں جن کو نکالا جا رہا ہے یا برطرف کیا جا رہا ہے؟ یہ 100% جو 2010 میں جنہیں یہ سب کانٹیکٹ جنہیں سیاسی بھرتی کے طور پہ ان کو 2010 میں، 2009 میں، 2008 میں یہی ہماری سیاسی حکومت جو اداروں پر یہ احساس کیے بغیر ملازمین کی اضافی بھرتی کرتی ہیں کہ آخر میں جا کے پتہ چلتا ہے کہ وسائل کم ہو جاتے ہیں، مسائل بڑھ جاتے ہیں۔ جمال صاحب، سر پروگرام کا وقت محدود ہے، مجھے بس بتائیے گا کہ اب اس کا کیا حل نکالا جائے گا؟ سر، اتنے ملازمین برطرف ہو رہے ہیں، کیا کوئی صورت ہے کہ ان کو روکا جا سکے یا ان کو کوئی ریلیف دیا جا سکے؟
लेकिन ये गवर्नमेंट ने इन सबको एक पैकेज देकर इनके साथ एक अच्छा बर्ताव किया कि जो माजी के हुक्मरानों के साथ चलते आ रहे थे ये, और आज जब पीटीआई मुल्क में गवर्नमेंट है तो हमने किसी का इस्तेहसाल नहीं किया है, एक अच्छा पैकेज देके उनको रुखसत किया है, क्योंकि इदारा जिस तकलीफ का शिकार है, तो समझता हूँ कि कोई भी एक माहिर माशियात भी अगर आप टीवी पर बिठाएंगे तो उसकी भी ये राय होगी, इस हुकूमत को 1 साल पूरा अपने 2.5 साल की हुकूमत में से 1.5 साल उसने अपोजिशन के झगड़े पड्डों को निपटाने में सर्व किया, 1 साल से पूरी दुनिया जिस कोविड की वजह से जिस माशी बदहाली का शिकार है, उस बुरे हालात में भी आजम ने इंडस्ट्री को पैकेज दिया, टेक्सटाइल को पैकेज दिया, कंस्ट्रक्शन को पैकेज दिया, इस बुरे हाल में भी मुल्क की मैशत को खड़ा करने की कोशिश कर रहा है। ठीक है तो मैं समझता हूँ कि जो 4,500 लोग निकाले, जो जिनको रुखसत किया है, हमारे पास अभी 4,500 लोग और मौजूद हैं। इंशाल्लाह ताला इस माशी बदहाली से, कोविड से निकलेंगे, हम स्टील मिल फिर चलाने की कोशिश करेंगे, और अगर स्टील मिल चल जाती तो इन लोगों को वापस लेकर आएंगे इंशाल्लाह। ये हमने बकाया लोग इसीलिए रखे हुए हैं कि हुकूमत एक कोशिश और करेगी, लेकिन वो क्राइसिस माशी आया हुआ है, पहले उससे निकलना बहुत जरूरी है ताकि आपका मुल्क स्टेबल हो सके। ठीक है सर, ठीक है जमाल भाई, बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया, और क्योंकि वक्त महदूद है इसलिए अब मैं बस फाइनल कमेंट्स आसिम भट्टी साहब से लेना चाहूँगा। सर क्या कहते हैं जो जमाल सिद्दीकी साहब ने बातें की? सर मैंने आपसे पहले भी अर्ज की कि ये एक बयानिया बना दिया कि सियासी भर्तियाँ हैं, तो मैं आपसे फिर ये कहना चाहता हूँ कि आए हमें स्ट्रीमिल आए, असद उमर साहब आए, हमें बताएं कौन सी सियासी भर्ती है। ठीक। दूसरी बात, इनकी बातों में माजरत के 2008 से इसकी जो कैपेसिटी है वो 2012 में गिर गई थी, बिल्कुल 25%, बिल्कुल 25% पे आ गई थी। उसके बाद नून लीग के दौर में एक पैकेज देकर इसको 60% पे चली। जब 60% पे ये चली गई, चलते हुए इदारे को गैस से बंद कर दिया गया। आप मुझे ये बताएं, ये माफिया नहीं तो और क्या? लेकिन सर इसका मतलब ये है कि पुरानी हुकूमतों ने भी तो फिर वही किया ना जो अभी पाकिस्तान तहरीक सर। चले अगर आपकी ये बात मैं मान भी लेता हूँ तो उसमें ये बताएं मजदूरों का क्या कसूर है? सर लास्ट मिनट है सिर्फ, क्या लाएमल क्या इख्तियार किया जाएगा अगर ये नोटिफिकेशन वापस? सर सबसे पहले मैं बता दूं कि हमारा सुप्रीम कोर्ट में भी हम मौजूद हैं, हाई कोर्ट्स में भी हम मौजूद हैं, और तकरीबन 16 जून को हेयरिंग हुई थी सुप्रीम कोर्ट में, और वहाँ पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये रिमार्क्स दिए थे कि गवर्नमेंट कोई प्लान लेके आए। गवर्नमेंट वहाँ प्लान नहीं ले जा सकी और उन्होंने ये बरतरफ कर दिया। ठीक है, तो अब कोर्ट में तो हम इंशाल्लाह इस कोर्ट में भी जा रहे हैं, इसमें हमारे वकीलों से मुशावरत चल रही है, हम वहाँ भी कानूनी जा रहा है, जो ही करेंगे जो हम कर सकेंगे इंशाल्लाह, और हम जद्दोजहद का रास्ता भी इख्तियार करेंगे, और हम इंशाल्लाह कोशिश एहतजाज भी किया जाएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया। आसिम भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, कन्वीनर ऑल एम्प्लॉइज़ एक्शन कमेटी पाकिस्तान स्टील, इनका कहना यह था कि कानूनी चाराजोई भी की जाएगी, एहतजाज भी किया जाएगा, सियासी दबाव भी डाला जाएगा, और कोशिश की जाएगी किसी तरह इस नोटिफिकेशन को वापस कराया जाए। उम्मीद यही रखते हैं कि पाकिस्तान स्टील के जो मुलाजमीन जिनको बरतरफ किया गया उनको बहाल भी कर दिया जाए, और पाकिस्तान स्टील को एक दफ़ा फिर फ़ाल इदारा बनाया जाए। इसी के साथ नाज़रीन प्रोग्राम का वक्त अख्ताम पर पहुँचता है। मुझे बुलंद इकबाल को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।